अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, सोर्स जो होता है ना वो पावरफुल हो और तो फिर आपके पास बहुत न्यूज़ जो उनसे ना मिल जाती हैं। जैसे कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने जिस दिन इस्तीफ़ा दिया उस दिन मैंने भी व्लॉग किया। और एक और साहब हैं, नाम नहीं मैं लूँगा, पाकिस्तानी नहीं है, उन्होंने भी अपने जो उनसे ना बात के अंदर या उसमें ज़िक्र किया। तो अच्छा, उसके बाद कुछ ऐसे वाक़यात हुए जैसे सईद चौधरी साहब ने बताया कि क्यों किस तरीके से इस्तीफ़ा आया, उनको क्या एविडेंसेस दिखाए गए। तो उन्होंने फ़ौरन जो है ना सरेंडर करना मुनासिब समझा। लेकिन ये बात मैंने भी बताई, सईद चौधरी साहब ने भी बताई। मेरा इत्तफाक से जो है ना जो टिक टॉक पे जो था ना वो पहले चढ़ गया था। तो और उसके बाद जो है ना वो जो यूट्यूब वाला वो देर हो गई थी। तो लेकिन इसके बावजूद वो सईद चौधरी साहब का जो व्लॉग है उससे तकरीबन कोई 2 घंटा पहले ही लोड हुआ हुआ है, देख सकते हैं आप। उसमें ये बताया कि जनाब ये उनको एविडेंसेस दिखाए गए, और ये एविडेंसेस तब के थे जब ये निगरान थे उस वक़्त के। तो ये चीज़ जब सामने रखी गई तो अब ये मैं आपको बताऊं कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये एविडेंस हमारी एक ख़ास एजेंसियों के पास है, एक या दो एजेंसियों के पास है, और लोगों के पास भी है। और पीएमएलएन की जो फाइटर हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, उनके पास भी हैं। लेकिन उनको जहाँ से बताया, मतलब जिन लोगों के पास हैं, यानी कि अगर लेट सपोज मेरे पास है तो मेरे काबिल एतमाद बंदे के पास है, मुझे पता है मैंने कब इस्तेमाल करना है, ठीक है। और ये एक इस्तेमाल किया जाता है टाइम पे, यानी कि अगर आप बेवक्त इस चीज़ का इस्तेमाल करें ना तो ये चीज़ ज़ाया हो जाती है। यानी कि अगर पिछले चीफ जस्टिस के दौर में उसको निकालते तो वो बता देते कि जनाब ये जो बंदा चोरी कर रहा है इसकी इजाज़त से फिल्म बनानी चाहिए थी, इसको बताना चाहिए था, उससे आपको स्टाम्प पे साइन करवाना चाहिए थे कि जब वो चोरी करेगा तो आप उसकी फ़िल्म बनाएंगे, और उसके अंदर कैमरा आपका प्रोफेशनल होना चाहिए था। तो हमारे तो आसिफ सईद खोसा साहब जो हैं साबिक चीफ जस्टिस, उनके तो फैसले मौजूद हैं इसके बारे में। तो यही अरशद मलिक जज के ऊपर उनकी यही अपना फैसला है सुप्रीम कोर्ट का कि उनकी इजाज़त से जो है ना ये सब कुछ होना चाहिए था, प्रोफेशनल कैमरा होना चाहिए था, प्रोफेशनल कैमरा मैन होना चाहिए था। तो बेड़ा गर्क करके रख दिया, इसीलिए थू थू होती है पूरी दुनिया में। अब मैं आगे आ जाता हूँ, बहुत जो इम्पोर्टेंट बात है, देखें कुछ चीज़ें जब बिल्कुल हद से बाहर निकल गई और सबको पता था, बहुत सारों को पता था कि पाकिस्तान बिल्कुल जिस जगह पे डॉक्ट्राइन ले गई है, यहाँ पे उसके बाद सिर्फ और सिर्फ फसाद होगा, लड़ाई मार कुटाई होगी, किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। ये चंद एक लोग हैं, इन्होंने फ़्लाइट करानी है या फ़्लाइटें भी इनकी अपनी हैं, ये बाहर होंगे, इनका सब कुछ बाहर है। तो सब कुछ ये दिखाया गया कि ये है, ये सारी सूरत हाल है और ये सब कुछ हो गया है। मामला मतलब फ़रोख्त हो चुका हुआ है, सिर्फ ये डिलीवरी का अमल जारी है। तो जो कुछ हुआ उसके बाद जो है ना मियाँ साहब के मिन्नत तरला हुआ, मियाँ साहब ने ये बात कही कि हम आते हैं, खिदमत करते हैं, कोशिश करते हैं, हमें गद्दार ठहराया जाता है, हमारे ऊपर लानतन की जाती है, पूरा मीडिया इस्तेमाल होता है और पूरी ताकत इस्तेमाल होती है हमारे खिलाफ। हमारा कसूर क्या? वहाँ पर सबके हाथ खड़े हुए थे। फिर उसके बाद जो कुछ हुआ, लेकिन उसके बाद निकलने के बाद भी अगर आप देखें तो खट्टा मीठा नीचे से, यानी कि एक जोर जारी है कि नहीं, हम तो, ये तो मुल्क ही हमारा है, बाकी तो सब खामखा हैं, इनकी तो इनको तो हमने जिंदा छोड़ा हुआ है, तो ये बहुत बड़ी गनीमत है। माइंड सेट ऐसा है, माइंड सेट है जैसे कि यूथियों का माइंड सेट है ना, ऐसा ही दूसरी जानिब भी है जो एक ख़ास दुनिया के अंदर रहते हैं, ख़ास अपनी कॉलोनीज के अंदर रहते हैं, उसके बाद बाहर नहीं निकलते, या वो निकलते हैं तो दूसरे को कमी कमीन बेवकूफ़ और बिल्कुल जाहिल समझते हैं। वो बात करना भी पसंद नहीं करते, और वो बात करते हैं तो एहसान करते हैं दूसरे के ऊपर कि हमने तेरे से बात कर ली, ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा, जब ये सारे मामलात हुए तो उसके बाद एक बड़ा काम हुआ कि बताया गया कि अच्छा ठीक है, हम इस जिम्मेदारी को उठाते हैं। ये दिसंबर 2021 में, यानी कि
نومبر دسمبر میں، لیکن یہ معاملہ طے پایا تھا دسمبر 2021 میں. اور رضی دادا کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب میں نے اس وقت میں یہ بات بتائی تھی، یعنی کہ مارچ یا اپریل 2022 میں یہ بات بتائی تھی، تو انہوں نے ری ٹویٹ کی تھی میری ٹویٹ کو نا، اسی طرح سے ریکارڈڈ بیان تھا. تو اس لیے کہ بہت سارے لوگوں کے علم میں آ گیا تھا کہ یہ گارنٹی جو سی ہے نا یہ آئی ہے دسمبر کے اندر. اب جب یہ ہوا تو پتہ لگا کہ جناب یہ سسٹم ہے. تو یہ ہوا کہ آرگنائزڈ طریقے سے، ایک ایسے طریقے سے کہ اگر ہم ایکشن لے لیتے ہیں اور اٹھا کے اس کو باہر مارتے ہیں، اس کو باہر مارتے ہیں، تو یہ بھی ایک کو ہوگا. اس کے معاملات ہمارے قابو سے بھی باہر ہوں گے، کیونکہ جو ہم نے یہ کام کرنا ہے اس میں تو ہمارے اپنے لوگ ہمارے خلاف ہو جائیں گے. ان کا تو مائنڈ سیٹ ہی یہ ہے کہ بس ہم نے پاکستانیوں کو جینے کا حق دیا بھائی، یہ بہت بڑی بات ہے. باقی یہ جو پہاڑ ہیں، یہ جو دریا ہیں، یہ تو ہماری مرضی سے، اور ہم اس کے مالک ہیں. یہ بن چکا ہوا ہے. اب یہ اچھا ہے یا کہ برا ہے، یہ ایک علیحدہ بات ہے. تو وہ چیز جو ان سے نا گریجولی ڈاؤن آئے، یہی بہتر ہے. اچھا، اس میں پھر یہ ہوا کہ جو نمبر 1 پہ جو نا یہ جو عدلیہ کے اندر اتنی بڑی تعداد میں جو نا ججز آ گئے کہ اب یہ معاملہ جو سا نا یہ فائٹ ہی جاری رہے گی. اور ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ قانون کی دھجیاں اڑا دو، آئین کو پس پشت ڈال دو، اور اپنے مفادات اور اپنے مقصد یعنی کہ اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے، یورپ اور امریکہ میں بہتر مستقبل کے لیے کام کرو، کماؤ، لوٹو. یہی ہماری زندگی ہے. یعنی کہ ایک جوک کو کیا پتا کہ میں دوسرے کے ساتھ کیا کر رہی ہوں، ایک چوہے کو کیا پتا کہ میں کس طریقے سے دوسرے کی فصل اجاڑ رہا ہوں، سور کو کیا پتا کہ دوسرے کی کماد لگی ہے، یعنی کہ گنا لگا ہوا ہے اور میں اس کے اندر گھس جاتا ہوں، کھاتا کم ہوں اور اجاڑتا جا رہا ہوں. کھائے بھی تو وہ بھی، یعنی کہ اس کو تو نہیں پتا، پھر اس کا حساب کتاب کیا جاتا ہے. تو یہاں پر کیونکہ یہ انسان ہے تو ان کے لیے نظام کوئی تھوڑا سا دوسرا بن رہا ہے. میں جو آخر میں انفارمیشن دینے والا ہوں نا، جسٹس اعجاز الاحسن نے جس ٹائم میں ریزائن کیا اسی دن کا میرا ولاگ دیکھیں تو میں نے یہ آپ کو بتایا تھا کہ ڈزنز آف جسٹسز ہیں جن کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ فارغ ہیں، آپ فارغ ہیں، یہ آپ کے اوپر الزامات ہیں، اس کا جواب تیار کریں. آپ کس راستے سے انٹر ہوئے ہیں اور آپ کے جو نامہ اعمال جو ہے نا یہ موجود ہیں، اس کے جواب تیار کریں. اور خاموشی سے بتایا گیا، ڈزنز آف ہے، یہ میرے الفاظ ہیں. اور تاریخ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ولاگ ہے، آپ پیچھے اسکرول کریں اور دیکھ لیں. سیکنڈلی میں آپ کو اس وقت میں بھی میں نے بتایا، اب میں دوبارہ دہراتا ہوں کہ سیکنڈلی جو پنڈی میں ہے اور جو وہ سیکٹر ہے اس کے اندر بھی بتایا گیا کہ یہ بندے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو وہاں سے صرف بات اتنی ہے کہ اچھا اس کو ہم معاملے کو ٹیکل کر لیں گے، لیکن اگر ہم نے ایکشن لیا تو یہ ہمارے اگینسٹ آ جائیں گے، بہت خطرناک ہو جائے گا معاملہ، اور وہ پھر ملک کی سالمیت کے لیے بہتر نہیں ہے. لیکن ان کی لسٹیں آ چکی ہوئی ہیں. ٹاپ والے کس طرح سے فارغ ہوں گے اور نیچے والے کس طرح سے فارغ ہوں گے، بہت بڑی تعداد ہوگی. اس کے اندر جو تھا نا شور مچنا بھی نہیں چاہیے. یہاں تو استعفیٰ ہے، شور مچا ہے، وہاں پر طریقہ کار بہت سارے ہوتے ہیں، بہت سارے ہوتے ہیں، اور ڈھول نہیں بجنا چاہیے. یہ پاکستان کے لیے بہتر ہے. تو ادھر کا ایکشن آپ کو نظر آ رہا ہے، ادھر کا ایکشن بھی نظر آئے گا، لیکن الیکشن کے بعد. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.